अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नुक्ता एतराज़। मैं हूँ यशफीन जमाल। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ बरतानिया से होते हुए अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली को अटेंड करने के लिए पाकिस्तान से जा चुके हैं। बात करते हैं अगर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली की, उसकी अहमियत की। एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, दुनिया भर के सरबराहान वहाँ पर होते हैं, शिरकत करते हैं। और इस वक्त इस पॉइंट इन टाइम पर हमने ये देखा कि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पाकिस्तान को वैसे भी बहुत अहमियत दी गई, और पाकिस्तान का जो एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है उसको हाईलाइट करने के लिए जो अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने रोल प्ले किया है वो एक तो काबिल सताइश है। उसके लिए बहैसियत एक पाकिस्तानी हम उनके मशकूर हैं। एंड एट द सेम टाइम फौरन से इस असेंबली का इनेकाद होना, इस सेशन का इनेकाद होना पाकिस्तान के लिए इसलिए फेवरेबल है और एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जहां पर पाकिस्तान बहुत सारे इंपॉर्टेंट इशूज़ पर बात कर सकता है। और हमें बताया भी यही जा रहा है फॉरेन ऑफिस की जानिब से कि प्राइम मिनिस्टर की जितनी भी गुफ्तगू होगी उसका एजेंडा यही होगा कि वो हाईलाइट करेंगे वहां पर जो इस वक्त क्लाइमेट चेंज के मामलात हैं, पाकिस्तान की क्लाइमेट चेंज के अंदर कितनी कॉन्ट्रीब्यूशन है, पाकिस्तान ने उसकी वजह से क्या कुछ फेस किया है। ये सभी वो चीज़ें होंगी जिन पर वो बात करेंगे। और इस वक्त जो एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि पैदा हुआ है, उसके बारे में भी बात करेंगे। और इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक तो ऑफ कोर्स हेल्प के लिए भी जो है वो बात की जाएगी वहाँ पर। और फिर थोड़ा सा जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल खुद कह कर गए कि दुनिया को इस बात को बावर कराने की ज़रूरत है कि ऐसे ममालिक जो कि इन एमिशंस में बहुत ज़्यादा हिस्सा डाल रहे हैं लेकिन रिसीविंग एंड पर दूसरे ममालिक हैं, उन्हें कुछ सोचने की ज़रूरत है। तो उन ममालिक को सेंसिटाइज करने के लिए भी ये प्लेटफॉर्म जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। लेकिन जब हम बात करते हैं कि इतना इंपॉर्टेंट फोरम, इतनी इंपॉर्टेंट वहाँ पर बात होनी है, इस वक्त एक बहुत बड़ा इशू है, तो पाकिस्तान की अगर हम बात करें और यहाँ की इंटरनल पॉलिटिक्स की हम बात करें तो उसमें हम ये देख रहे हैं कि हुकूमती जमात हो चाहे ऑपोजिशन की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, जो एक सख्त बयानात का सिलसिला है, जो एक्सचेंज है सख्त स्टेटमेंट्स का, वो बदस्तूर जारी है। बात अगर हम करें सैलाब की, बात हम करें सैलाब ज़दगान को रिलीफ देने की, बात हम करें महंगाई की, पाकिस्तान की माशरती सूरत हाल की, या हम बात करें इस वक्त पंजाब में क्या हो रहा है, वहाँ की क्या पॉलिटिक्स है, कोई एक ऐसा इशू दिखाई नहीं देता। या फिर हम बात करें आर्मी चीफ की तकर्रुरी की, एक इस तरह का एक सेंसिटिव मसला और एक ऐसा मसला जिसका एक बहुत सिंपल सा तरीकाकार आइन के अंदर लेड आउट है, उसके ऊपर भी हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें किसी किस्म का इत्तेफाक नहीं दिखाई दे रहा है। एक इस तरह की कॉमन और रूटीन की प्रैक्टिस को भी मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है। तो थोड़ा सा बात करेंगे प्रोग्राम में कि जब इस तरह की सिचुएशन जिसमें पाकिस्तान इस वक्त है, क्या ये डजंट इट कॉल फॉर सम काइंड ऑफ नेशनल यूनिटी इन पाकिस्तान के सभी सियासी जमातें एक पेज पर आएँ, जो ये बड़े इश्यूज हैं। खान साहब मुसलसल ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि मैं पाकिस्तान की मईशत को लेकर बहुत कंसर्न हूँ, तो मिलकर बैठें सबके साथ और जो भी मामलात हैं, मसाइल हैं, उनके अंदर उनका जो भी इनपुट है उसको दें, उन्हें हम सब अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन अगर यूनिटी नहीं होगी तो फिर किस तरीके से ये जो सारी सिचुएशन है इससे बाहर निकला जा सकेगा। और अगर हम यूएन की ही बात करें तो वहाँ पर भी प्राइम मिनिस्टर की स्पीच वाले दिन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के न्यूयॉर्क के विंग ने प्रोटेस्ट करने का ऐलान किया। इससे भी दुनिया को क्या इंप्रेशन जाएगा, इस पर भी बात करेंगे। जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं तारुफ करवा के हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहिबा, आप तशरीफ लाई, आपने वक्त दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से राना एहसान अफजल कोऑर्डिनेटर हैं प्राइम मिनिस्टर के, बहुत शुक्रिया आपका एहसान आपके वक्त के लिए। और आजम चौधरी साहब हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तज्जियाकार हैं, वो भी मौजूद हैं वाया वीडियो लिंक। बहुत शुक्रिया आपका आजम चौधरी साहब, सर आपके भी वक्त के लिए। मैं डॉक्टर साहिबा आप ही से अगर गुफ्तगू का आगाज़ कर लूँ, जो बात मैंने अभी इब्तिदाइये में की, मैं आपसे सिर्फ एज अ पार्टी जो अभी रिसेंटली गवर्नमेंट में थी, इक़्तिदार में थी और अब ऑपोजिशन में है, ये सवाल पूछना चाहती हूँ कि आपको नहीं लगता कि इस वक्त जो कुछ पाकिस्तान में सैलाब की वजह से तबाहकारी हुई है, दिस टाइम कॉल्स फॉर सम काइंड ऑफ नेशनल यूनिटी, कि हम थोड़ा सा अपनी टोन को, अपने गुस्से को, अपने पर्सनल ग्रजेस को टोन डाउन कर लें और मुल्क की बेहतरी के लिए बात करें? देखिए जी, इस वक्त यूनिटी की बात तो बेशक हमेशा अच्छी बात होती है कि अगर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ एक प्लेटफॉर्म पे आएँ, मगर देखना ये कि इस वक्त जो ये एक पीडीएम का 12 मसालों का एक कॉम्बिनेशन हमारे पास मौजूद है, वो मुल्क के लिए क्या कर रहा है। इस वक्त जितनी तेज़ी से हमारी इकॉनमी नीचे की तरफ जा रही है और जितने इंडिकेटर्स हैं, अभी पिछले दिनों चेयरमैन साहब ने बिल्कुल एक एक इंडिकेटर को बड़ी क्लैरिटी से अपनी स्पीच में किया, इसलिए आई डोंट नीड टू रिपीट दोस, मगर जिस तरह से हमारी एक्सपोर्ट है, जिस तरह से हमारी ग्रोथ रेट है, जो हमारे रिस्क फैक्टर्स हैं और जो इस वक्त इन्फ्लेशन का हाल है, उसके अंदर तो मैं समझती हूँ कि बहैसियत एक ऑपोजिशन पार्टी के हमारा फ़र्ज़ है कि इन चीज़ों को हाईलाइट किया जाए। और गवर्नमेंट की तरफ से हमें किसी सूरत भी कोई रिलीफ पैकेज जो है वो आवाम के लिए नज़र नहीं आ रहा, तो उनके साथ हम एक टेबल पे किस तरह बैठें, जबकि बेसिक मौक़िफ़ ही हमारा ये है कि उनकी करप्शन की वजह से। और एक स्मूथ, अगर यूनिटी तो उस वक्त होती ना कि जब एक स्मूथली चलती हुई गवर्नमेंट को एक साजिश के तहत जिस वक्त इनको रिमूव किया गया, उस वक्त क्या हालात थे,
کوئی ملک میں کرائسس نہیں تھا. کورونا جیسی ایک اتنی بڑی وبا آئی جس کو میں سمجھتی ہوں کہ بڑی بڑے ڈیولپڈ نیشنز کی اکانومیز نیچے چلی گئیں. آپ نے دیکھا کہ چونکہ گورننس موجود تھی تو وہ گورنمنٹ نے اس کو بھی ڈیل کیا. نہیں, ہم پاکستان کی کووڈ رسپانس کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں, اچھا کام کیا گیا اس وقت. لیکن دیکھیں جو آپ بات کرتی ہیں نا ایک چلتی ہوئی حکومت, آئین پاکستان کو تو ہم سب مانتے ہیں نا. جی بالکل مانتے ہیں. آئین کے اندر طریقہ کار موجود نہیں ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کا؟ اگر تو اس کے علاوہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو نکالا گیا پھر تو آپ کی شکایت بجا ہے. نہیں دیکھیں, آئین پاکستان میں یہ تو نہیں لکھا گیا نا کہ آپ سندھ ہاؤس میں لوگوں کو ممبرز کو بلا کے ان کو بند کر لیں. ووٹ کیا ووٹ آف نو کانفیڈنس. جی مگر ان کا ایک رول تو اس کے اندر تھا نا کہ جب آپ, ان کا ڈیفینیٹلی ایک رول تھا کہ جب انہوں نے ہماری پارٹی کو چھوڑ کے اوپنلی جا کے اپوزیشن کے ساتھ شامل ہو گئے, جب وہ ہمارے پاس نہیں رہے ووٹ کرنے کے لیے تو وہ پھر ہمارے لیے تو وہ ان کا بالکل وہ یوز لیس تھا نا. انہوں نے بڑی اوپنلی اپنی سپورٹ وہ نون لیگ کے. دیکھیں یہ بات آپ کو بھی پتہ ہے کہ اگر وہ آپ لوگوں کے لیے ووٹ کرتے بھی تو بھی ان کے پاس میجورٹی تھی. اب وہ 12 جماعتیں ہیں, 14 ہیں, 16 ہیں, اٹ ڈزنٹ میٹر. ایک میجورٹی کچھ جماعتوں کی مل کے آپ کی حکومت کے خلاف ہو گئی تھی. ایک آئینی طریقہ کار ہے, اس کو بنیاد بنا کر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل آپ لوگ سڑکوں پر ہیں. آپ سڑکوں پر بھی ضرور آئیے, لیکن سیلاب کی صورتحال میں کچھ میں بار بار اپنے پروگرامز میں کہہ رہی ہوں پاز کا بٹن دبا دیجئے کچھ دنوں کے لیے. نہیں, سیلاب کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ جتنا اس وقت چیئرمین عمران خان صاحب سیلاب زدگان کے لیے جتنا وہ ایکٹیو ہیں اور جتنا ہم لوگوں کو بحیثیت ایک پارٹی کے ایکٹیو رہنے کے لیے کہا گیا ہے, ہم لوگ اپنے لیول کے اوپر سیلاب زدگان کی مدد میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے اور نہ ہی پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے ہے. مگر ایسے میں یہاں پر آپ یہ بھی دیکھیں کہ بے شک اس وقت یونائٹڈ نیشنز کا پلیٹ فارم ایک اہمیت کا حامل ہے, مگر جس طریقے سے گئے اور جس طریقے سے وہ لیوشلی اپنا اس ٹرپ کو کر رہے ہیں, سب کے پاس سامنے ڈیٹیلز آ رہی ہیں. سادگی سے بھی یہ ساری چیزیں ہو سکتی تھیں اور وہی جو اتنا ایکسٹرا خرچہ وہ 5 سٹارز اور 6 سٹار ہوٹلز کے اوپر آ رہا ہے. امبیسیز ہیں ہمارے پاس پاکستان ہاؤسز ہیں. میں جو بات آپ نے کی, میں کیا لیوش کیا ہے اس پہ بھی آپ سے پوچھ لوں گی. میں رانا صاحب کو گفتگو میں شامل کروں. رانا صاحب, سادگی سے بھی آپ لوگ ٹرپ کر سکتے تھے, اس پہ ضرور کامنٹ کیجیے گا. لیکن ساتھ ہی ساتھ خان صاحب مسلسل کچھ دنوں سے اپنی گفتگو میں بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے معیشت کو لے کے بڑا کنسرن ہے, مجھے معیشت کو لے کے بڑی پریشانی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ اس معیشت کو نہیں سنبھال پا رہے, یہ گرتی چلی جا رہی ہے. ڈالر کی بات کریں, مہنگائی کی بات کریں, انہوں نے کہا ایکسپورٹس 24 اس سے لے کے ارب ڈالر سے لے کے میں 32 پر لے کر چلا گیا اور اب یہ پھر ایک ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ دکھائی دے رہا. آپ لوگوں سے تو کچھ بھی نہیں سنبھل رہا, وہ کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال سے بڑے سادگی کے ساتھ ہی گئے. 7-8 لوگوں کے اوپر مشتمل جو وقت تھا وہ ایس سی ہو گیا ہے, اس سے زیادہ نہیں تھے, بہت چھوٹی. اور اسی طرح ابھی جب وہ لنڈن گئے وہ بھی 3-4 لوگ ہی گئے, زیادہ نہیں گئے. اس سے زیادہ سادگی, پتہ نہیں کون سے ہوٹلز کی یہ بات کر رہی ہے, میری نالج میں تو نہ ایسا آیا ہے, نہ کوئی میڈیا نے ایسی چیز کو رپورٹ کی ہے. لیکن دوسری طرف جو عمران خان صاحب بات کر رہے ہیں کہ معیشت نہیں سنبھالی جا رہی, پہلے تو وہ یہ بتائیں کہ جو گیس کے سیکٹر میں کبھی خسارہ ایگزسٹ نہیں کرتا تھا, وہاں وہ 1400 ارب کا خسارہ چھوڑ کے گئے. سرکولر ڈیٹ کو 1100 ارب سے وہ 2500 ارب پہ چھوڑ کے گئے. آخری سال جو فسکل خسارہ تھا اس کو 5500 ارب پہ وہ چھوڑ کے جو گئے, جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا تھا. 20,000 ارب کے قرضے انہوں نے 3.5 سال میں لیے, جو پاکستان کی تاریخ کے 80% قرضے تھے. ملک کو ایک بیلنس آف پیمنٹ کے کرائسس میں چھوڑ کے گئے, اور آئی ایم ایف جس نے اس بیلنس آف پیمنٹ سے نکالنا تھا آپ کو, اس معاہدے سے یو ٹرن لے کے ایک ملک کو معاشی کھائی میں پھینک کے گئے. اور ہم نے اس کو وہاں سے جو ہے وہ اٹھایا اور اس ملک کو جو ہے وہ ڈیفالٹ سے بچایا. تو میں سمجھتا ہوں پہلے تو یہ حکومت کا کریڈٹ ہے کہ جہاں خود عمران خان صاحب جو ہے وہ یہ تقریروں میں کہتے رہے کہ ملک سری لنکا بننے جا رہا ہے, اور چوتھا وہ تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں, انہوں نے کل پرسوں بھی کہا ہے کہ مجھے خطرہ ہے کہ ہم سری لنکا کی طرف کہیں جا رہے ہیں. لیکن ایک ڈیفالٹ کی بات کو, رانا صاحب ایک ڈیفالٹ کی بات کو چھوڑ کر جو باقی اکنامک انڈیکیٹرز ہیں, ڈونٹ یو تھنک کہ وہ واقعی اس وقت دیکھیں ڈالر آپ لوگوں سے کنٹرول نہیں ہو رہا, مہنگائی کی اگر ہم بات کریں اٹس آن ریکارڈ آل ٹائم ہائی, تو معاملات تو ہیں, مسائل تو ہیں معیشت کے. جی بالکل ہیں, کیونکہ دنیا کے اندر ایک انرجی کا کرائسس ہے, جہاں انرجی کی امپورٹ 10 ارب ڈالر کی تھی, آج وہ 21-22 ارب ڈالر پہ آ گئی ہے. دنیا کے اندر ریسیشن ہے, دنیا کے اندر انفلیشن ہے, اور یو کے اندر جو انفلیشن ہے وہ 40 سال کا ریکارڈ توڑ چکی ہے. یو ایس میں جو انفلیشن ہے وہ پچھلے دہائیوں کی ہائیسٹ ایور انفلیشن ہے. تو ایک اوور آل دنیا کے اندر سیناریو, اور آپ بھی ادھر ہی ہیں. اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی خواہش پوری نہیں ہوگی, یہاں تک کہ انہوں نے خط بھی لکھ دیا ان کی حکومت نے, کے پی کے کی حکومت نے, کہ آئی ایم ایف کے معاہدے کے اندر وہ نہیں ایگزسٹ کرتے, جو کہ پوری ایک اٹیمپٹ تھی کہ آپ اس جو ہے وہ جو ڈیل کو ڈی ریل کریں.
اور ملک کو ایک اور معاشی دلدل میں ڈالیں. یہاں تک کہ ان کے جو MNAs ہیں وہ کہتے ہیں کہ پی ایم ریلیف فنڈ میں آپ فنڈنگ نہ دیں, دشمنی پتہ نہیں ہمارے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ ہے. اور پھر یہ ان کے جو میڈیا ٹرولز اور ان کے پارٹی ممبرز جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر کیمپین چلاتے رہے UN کے سیکرٹری جنرل کو ٹیگ کر کے کہ یہ جو ڈونیشن کا جو آٹا ہے مارکیٹ میں بک رہا ہے وہ 2014 انڈیا کی تصویر تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے کہ اس ملک کے ساتھ جو ہے وہ جتنی خطرناک عمران خان ثابت ہو سکتے ہیں وہ ثابت ہوں, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے گند کو ہم صاف کر رہے ہیں, نمبر 1. اور نمبر 2, انٹرنیشنلی جو مہنگائی ہے, اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ اگر عمران خان صاحب کے پاس کوئی فارمولا ہے کہ مہنگے کوئلے سے سستی بجلی بنانے کا یا مہنگے فرنس آئل سے سستی بجلی بنانے کا, تو ہمیں بھی بتا دیں, ہم بھی بنا لیتے ہیں. لیکن اگر دنیا کے اندر انرجی کاسٹ اوپر جا رہی ہے تو وہ پاکستان میں بھی جا رہی ہے. ایکسپورٹس جو ہیں بہرحال وہ بڑی ہیں, کم نہیں ہوئی, اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کو مینٹین اور بڑھانے کی کوشش کریں گے. اس مشکل وقت میں ہم سمجھتے ہیں ہم بڑا اچھا معیشت کو مینج کر رہے ہیں, اس چیز کے باوجود کہ بدترین مہنگائی ہے, اور ہمارا اگلا ہدف جو ہے وہ مہنگائی کم کرنا ہے. لیکن ان سے پوچھے تو صحیح کہ یہ کیا یہ وہ پچ کر رہے ہیں, وہ جو آدمی پانی سے جو ہے وہ گاڑی چلا رہا تھا پاکستان میں کہ میں پانی سے گاڑی چلا لوں گا. تو ان کے جو بیانات ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جی میں اوورسیز پاکستانی کی انویسٹمنٹ پاکستان میں لاؤں گا اور سارے مسائل حل ہو جائیں گے, تو اس طرح نہیں ہوں گے. حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے اندر ریسیشن ہے اور ہم اس کو مینج کریں. میں بالکل ٹھیک ہے, آپ نے جو نکات اٹھائے ہیں میں ڈاکٹر صاحبہ سے پوچھوں گی, لیکن ذرا اعظم چودھری صاحب کو گفتگو میں شامل کر لیں کہ سر حکومتی جو اتحادی جماعتیں ہیں اور ان کے نمائندے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی کہ انہوں نے جو گند چھوڑا تھا ہم اس کی صفائی کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم بڑی ہی اچھی صورتحال میں سب کچھ چھوڑ کے گئے تھے, انہوں نے یہاں تک حالات کو پہنچا دیا اور ان سے سنبھالا نہیں جا رہا. ورلڈ بینک کی رپورٹ البتہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کے اکنامک انڈیکیٹرز جو ہیں ان میں بدحالی آئی ہے, وہ ایک ڈاؤنورڈ ٹرینڈ آ رہا ہے, لیکن وہ یہ بھی کہتی ہے ایٹ دا سیم ٹائم کہ 1970s کے بعد پہلی مرتبہ پوری دنیا میں اس طرح کی معیشت کے اندر سست روی دیکھی گئی ہے جو 1970s کے بعد دوبارہ اس کے بعد وٹنس نہیں کی گئی تھی. لیکن خان صاحب مسلسل اس ورلڈ بینک کی رپورٹ کو بھی کوٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ ورلڈ بینک نے تو کہہ دیا ہے کہ ان سے سنبھالا نہیں جاتا. سر وے آؤٹ کیا ہے؟ یہ تو مجھے ایک ڈیڈ لاک کی سچویشن نظر آتی ہے جس میں کوئی بھی ایک سٹیپ پیچھے جانے کو تیار نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ یشفین. اگر ہم تھوڑا سا اس پہ سوچیں, غور کریں, تو ایک خوف سا پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم کس سائڈ پہ جا رہے ہیں. ہماری اکانومی کی جو بدحالی ہے, اوپر سے ہمیں جو ڈیزاسٹر کا سامنا ہے, دیکھیں ہمارے اس وقت 3.25 کروڑ لوگ متاثر ہوئے ہیں سیلاب کی وجہ سے. اس سے پہلے ہمیں اکانومی کی جانب سے بڑی پریشانی تھی, ہمارے پاس پیسے نہیں تھے, ہم کبھی IMF کی طرف جا رہے تھے, کبھی دوسرے ملکوں کی طرف دیکھ رہے تھے. لیکن اب تھوڑا سا اگر IMF کی طرف سے ہماری ڈیل میچور ہوئی ہے تو ہمیں وہ ایک امید پیدا ہوئی کہ شاید دوسرے جو ہمارے دوست ممالک ہیں وہ بھی ہمیں سپورٹ کریں گے. لیکن اسی دوران ہمیں جو سیلاب کی وجہ سے ایک پریشانی کا سامنا کرنا پڑا, وہ نقصانات اتنے بڑے ہیں کہ ہمیں جتنی بھی امداد مل جائے, امداد کے ساتھ ہم ان نقصانات کو پورا نہیں کر سکتے, کیونکہ ابھی لوگوں کی بحالی کا عمل شروع ہونا ہے. ابھی وہاں پہ ہمارا انفراسٹرکچر ہے وہ تباہ ہو چکا ہے, اس کا عمل شروع ہونا ہے. دوسری جانب آپ دیکھیں کہ ڈالر ہے وہ ابھی تک رکنے کا نام نہیں لے رہا. مجھے یاد ہے کہ جب بجٹ پیش کیا گیا ہمارے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب نے, اس وقت جو اکانومی کے جو انڈیکیٹرز انہوں نے اس وقت شیئر کیے ساری قوم کے ساتھ, اس وقت ان کا یہ کہنا تھا کہ تھوڑا سا کوئی بہتری تھی. لیکن یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ دن بدن ہماری ٹریڈ میں GDP میں کمی آ رہی ہے, اس کو سنبھالا دینے کی ضرورت ہے. اور اگر فوری طور پر اقدامات نہ کیے گئے تو ہمیں زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. جہاں تک پولیٹیشینز کا اس وقت آپس کی لڑائیوں کا معاملہ ہے, اپوزیشن کا, حکومت کا, میں سمجھتا ہوں یہ لڑائی کا ٹائم نہیں ہے. آپ سیاست کریں, بالکل کریں, آپ کا حق ہے. عمران خان صاحب جو ہے ظاہر اپوزیشن کر رہے ہیں, ہمیں یہ اعتراض نہیں ہے کہ وہ سیاست کیوں کرتے ہیں, نہ ہی گورنمنٹ پہ اعتراض ہے. لیکن ایک ٹائم ہوتا ہے پالیٹکس کرنے کا. خان صاحب کو تھوڑا سا اپنا رویہ نرم کرنا چاہیے اور PDM کے ساتھ بیٹھ کے, اس حکومت کے ساتھ بیٹھ کے ملک کی بہتری کے لیے, اکانومی کو سٹیبل کرنے کے لیے اپنا رول پلے کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ خان صاحب ان کا بہت کنسرن ہے, وہ بڑی بات کرتے ہیں اکانومی کے اوپر, اچھی بات ہے, ملک کی بات کر رہے ہیں. لیکن اگر حکومت اور اپوزیشن مل کر کچھ اقدامات کریں تو ایک امید پیدا ہوگی قوم کو, کیونکہ ان لڑائیوں کا مجھے بتائیں قوم اور ملک کو کیا فائدہ ہو رہا ہے نا, اس کا تو سراسر نقصان ہو رہا ہے. اب اگر سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ پاکستان نہ آتے تو ہمارے جو اتنے بڑے ایشوز ہیں شاید وہ اجاگر بھی نہ ہوتے. ہم ان کے تھینک فل ہے کہ انہوں نے آ کے ڈیزاسٹر کے حوالے سے ہمارے جو نقصانات ہیں وہ پوری دنیا کو بتائے,
کہ پاکستان اس وقت کس مشکل کا شکار ہے، اور دیکھیں اس میں ہمارا قصور بھی کوئی نہیں ہے. گلوبل وارمنگ یا کلائمیٹ چینج کے ذمہ دار کچھ اور ملک ہیں. ان ممالک کے جو غلطیاں ہیں اس کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں، اور ہمیں آئندہ بھی نہیں پتا کہ ہم کیا اس سے بچ پائیں گے یا مزید نقصانات ہوں گے. نہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور وہ دورہ اس لیے بھی بہت اہمیت کا حامل تھا کہ وہ فرسٹ ہینڈ خود اس چیز کو وٹنس کر کے گئے ہیں. کسی قسم کا کوئی بیریئر نہیں تھا، گیپ نہیں تھا، ان کو ہر جگہ پہ لے جایا گیا، سب کچھ دکھایا گیا. میں ڈاکٹر صاحبہ آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، یہ جو بات ابھی آپ نے کی نا لیوش دورے کی، وہ تو ایک خیر رانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ بتائیں کہ کیا اس میں لیوش ہے، لیکن ایک سوال پاکستان تحریک انصاف سے بھی کیا جا رہا ہے کہ اس مشکل وقت میں جب ملک آدھا اب ایک تہائی ملک زیر آب تھا جو انیشل رپورٹس تھیں اس کے مطابق، جلسے جلوسوں کا سلسلہ آپ لوگوں کا جاری ہے، جلسے بغیر پیسوں کے تو نہیں ہوتے، وہ کاسٹ اس میں انوالوڈ ہوتی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ وہ فنڈز بھی آپ وہاں چینلائز کر سکتے تھے؟ کل کے اخبار میں ایک بہت ہی سینئر کریڈیبل جرنلسٹ کی ایک رپورٹ کے مطابق خان صاحب کی سیکیورٹی کے اوپر 255 سیکیورٹی اہلکار مامور ہیں جو کہ ٹیکس پیئر منی سے آف کورس اپنی سیلری لے رہے ہیں، اور ایز اپوزڈ ٹو دیٹ پچھلے 4 وزرائے اعظم کا، جس میں گیلانی صاحب، پرویز اشرف اور شاہد خاقان عباسی ہیں، ایک کے پاس 2 ہیں، ایک کے پاس 3 سیکیورٹی کے لوگ ہیں، اور ایک کے پاس کوئی بھی نہیں ہے. عباسی صاحب کے پاس کوئی سیکیورٹی اہلکار نہیں ہے. ڈونٹ یو تھنک یہ بھی لیوش اس کے اندر آتا ہے؟ دیکھیں جی وی نیڈ ٹو چیک دیز فگرز. ایک تو جو اعظم صاحب نے بھی جو بہت سارے فگرز اکانومی کے حوالے سے بتایا، آئی ڈونٹ ایگری ود دیم. کہنے میں تو کوئی حرج نہیں کہ جی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، کہاں سے بڑھ رہی ہیں. تو اسی طرح میں ان فگرز کے ساتھ بھی پوری طرح سے ایگری نہیں کرتی. اگر وہ اتنے سارے سیکیورٹی اہلکار ہوں تو ہمیں بھی تو نظر آئیں. ہم لوگ بھی تو خان صاحب کے ساتھ میٹنگز میں، جلسوں میں، ہر جگہ ہم ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اتنا بڑا فگر آئی ڈونٹ ایگری. ان کی پرائیویٹ سیکیورٹی بھی ان کے ساتھ ہوتی ہے، مگر یہ پرائیویٹ سیکیورٹی کے لوگ نہیں ہیں جو اکارڈنگ ٹو دیٹ نیوز اسٹوری. جی بہرحال وی نیڈ ٹو کنفرم دس تھنگ. آئی ڈونٹ ایگری ود دس بیکاز مجھے تو وہ نظر نہیں آتے وہ لوگ کہاں ہیں. اور پچھلے دنوں انہوں نے کچھ سیکیورٹی واپس بھی لی تھی خان صاحب سے. اور بہرحال مگر اس وقت جو حالات ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ ایجنڈا جس اب اگر یہ بات کریں کہ یہ عوام کے اتنے ہمدرد ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت ان کا فوکس کدھر ہے؟ آج آپ نے دیکھا کہ وہ جو آج اور کل میں یہ جو نیب کا سارا کچھ انہوں نے سارے کیسز ختم کرائے، احتساب کے جو کچھ بھی یہ لوگ کر رہے ہیں، 1100 ارب روپے پہلے کرائے، 2200 ارب اب کرائے، تو یہ ملک کو نقصان نہیں ہے تو کس کو ہے؟ ان لوگوں کا تو ایجنڈا ہی کچھ اور ہے. یہ لوگ جو گورنمنٹ میں آئے ہیں یہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے نہیں آئے ہیں. مہنگائی کی ایک ویو کووڈ کے زمانے میں شروع ہوئی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں بھی شروع ہوئی تھی، مگر ہم لوگوں نے سوشل پروٹیکشن، آپ کہتے ہیں نا وے آؤٹ کیا ہے. وے آؤٹ اس کا یہ کہ آپ کو لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے اپنے سوشل پروٹیکشن پروگرامز کو زیادہ اسٹرانگ کرنا ہے. اور آپ نے دیکھا تھا کہ جس طرح احساس پروگرام کے تحت لوگوں کے ڈور سٹیپ پہ، ان کے گھروں تک، ان کی یونین کاؤنسلز تک لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے ان کو کیش پیمنٹس ہوئی تھیں. ہیلتھ کارڈ کا ایک اتنا بڑا پروجیکٹ تھا. میں خود چونکہ پارلیمنٹری سیکرٹری منسٹری آف ہیلتھ کے لیے تھی، مجھے پتہ ہے کہ وہ ہیلتھ کارڈ جو تھا اس سے لوگوں کو کتنا بڑا ریلیف مل رہا تھا. غریب آدمی بھی اٹھ کے ایک اچھے پرائیویٹ ہاسپٹل میں اپنا بائی پاس سرجریز کرا رہا تھا، اپنی دوسری کا تھا. وہ سارے سوشل پروٹیکشن پروگرامز انہوں نے جسٹ ود اسٹروک آف پین سب ختم کر دیے. تو جب اس قسم کی مہنگائی آتی ہے، میں نے مفتاح اسماعیل صاحب کا انٹرویو کیا ہے، سب کچھ بالکل مکمل طور پہ ابھی اسکریپ نہیں ہوا ہے، اس کے اوپر ابھی دیکھا جا رہا ہے کہ اس کو کس طریقے سے، مگر لوگوں کو وہ ریلیف ہاسپٹلز نہیں دے رہے. موقف یہ ہے کہ اس طرح کے ویلفیئر پروگرامز کے لیے ہمارے جیسے ممالک کو پہلے فنڈنگ ارینج کرنا ہوتی ہے، اس کے بعد آپ ایسے ویلفیئر پروگرامز میں جا سکتے ہیں جو کہ نہیں کی گئی آپ کی جانب سے، اور ان سب چیزوں کا بھی اب ایک بوجھ ہے جو معیشت کو اٹھانا پڑ رہا ہے. دیکھیں وہ یہ ساری چیزیں تو یہ جو اتنے سارے جو اس وقت کرپشن کے کیسز ختم ہو رہے ہیں اور یہ سارا کچھ، تو یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ان کا ایجنڈا کیا. کیوں نہیں آپ کے سوشل پروٹیکشن کے لیے اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں جہاں کی. اچھا کرپشن یہ جو آپ نے نیب والا کہا ہے، میں پوچھوں گی رانا صاحب سے یہ سوال کیونکہ یہ آج کی بہت ایک اہم سٹوری ہے. آف کورس آئی ایم گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ، لیکن میں صرف ایک بات آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ معیشت پہ آپ کا کنسرن ہے، ہونا چاہیے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ایز این اپوزیشن پارٹی. آپ لوگ پارلیمنٹ میں کیوں نہیں جاتے؟ جا کے وہاں پر اس کنسرن کو ریز کریں، یا پھر پاکستان تحریک انصاف کی پالیٹکس یہ ہے کہ خان صاحب اگر وزیر اعظم نہیں ہوں گے تو بس اس کے بعد وہ کچھ نہیں، وہ کسی بات پہ نہ بیٹھیں گے، نہ بات کریں گے، کسی عمل کا حصہ نہیں بنیں گے. مطلب کیا اتنی ریجیڈیٹی اس کے ساتھ کیسے؟ دیکھیں ریجیڈیٹی کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ یہ لوگ، ہم لوگ اس حکومت کو جب ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے ہیں کہ ایک یہ جائز طریقے سے، آپ بے شک آپ اس کو کہیں کہ آئین کے تحت نو کانفیڈنس ووٹ، مگر اس میں ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے، اس کے اندر ہمارے لوگوں کو توڑا گیا ہے. وہ لوگ جو کہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ کے اوپر ووٹ لے کر آئے تھے، انہوں نے پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے سے انکار کر دیا. وہ خان صاحب کو چھوڑ کے جا کے سندھ ہاؤس میں مانتے یہ لوگ بھی آپ کی حکومت کو نہیں تھے، آپ کی حکومت کو بھی 3.5 سال یہ سلیکٹڈ کہتے رہے، لیکن پارلیمنٹ میں جا
जाते रहे ताकि जमहूरी अमल को नुकसान ना हो। नहीं जी, आप लोगों को भी ऐसे नहीं करना चाहिए? नहीं, मेरा ख्याल है कि इनके साथ बैठने का जो लोग हम इस एजेंडा के ऊपर बैठते हैं कि जी नैब के केसेस खत्म कराए जाएं, हम लोग इस एजेंडा पे प्रोटेस्ट करें। अगर आप देखिए उन्होंने आपके जिस वक्त उसको मेजॉरिटी सूट नहीं उनके करता। पास अगर उन्होंने ले लिए, इत्तेहादियों को अपने साथ शामिल किया, फॉर वट एवर रीजंस वो लोग शामिल हुए, इसके साथ हम लोग को खुद बताया जाता था कि जी हम जा नहीं रहे, हमें भिजवाया जा रहा है, ये इत्तेहादियों की बात है। तो देयर वाज सम फोर्सेस बिहाइंड ऑल दीज थिंग्स, एक सोची समझी साजिश के तहत, और इन लोगों का हुकूमत में आने का मकसद ही ये था कि इनके कुछ फिक्स्ड एजेंडाज थे जिसको ये अचीव करना चाह रहे थे, और मैं हाल उसमें से बहुत सारे एजेंडाज उन्होंने अचीव कर भी लिए। अपने करप्शन को इन्होंने छुपाना था, अपने आप को इन्होंने बहुत सारी चीज़ों से डिक्लेयर कराना था। तो मगर बहरहाल इस वक्त ये कि खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि अवाम जो है वो इस वक्त सख्त तकलीफ में, कोई भी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आप उसमें देखते हैं कि आपकी अवाम किस सूरत हाल में है इस वक्त। लोग खुशियों पे ये जो नैब वाली बात है, मैं राना एहसान साहब को इसी नुक्ते पे शामिल करना चाह रही हूँ। ये जो नैब वाला मामला है राना साहब, इमरान खान साहब कहते हैं एहतसाब का जनाजा निकाल दिया मौजूदा हुकूमत ने, 50 रेफरेंसेस जो हैं वो नैब की तरफ से वापस किए गए हैं। तो वो कहते हैं कि ये एजेंडा था, फवाद चौधरी ने भी यही कहा है कि ये एजेंडा था जिसकी वजह से ये लोग आए थे इक़्तिदार में और अब ये अपने मकसद में फाइनली कामयाब हो गए। देखिए, सबसे पहले तो मैं जो नंबर्स कोट कर रहा हूँ तो स्टेट बैंक के नंबर्स हैं, और उन्हीं के नंबर्स के मुताबिक जो है वो एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान में बढ़ी हैं पिछले 2 महीनों के अंदर पिछले साल के कंपैरिजन से। दूसरा, मैं एक और करेक्शन कर दूं, जो हेल्थ कार्ड हैं वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट हैं। केपीके में भी हेल्थ कार्ड चल रहा है, और जो पंजाब में हमें थोड़ी अरसे के लिए हुकूमत मिली थी, हमने 70 अरब के बजट को 133 बिलियन पे हम ले गए, तकरीबन डबल हमने कर दिया हेल्थ कार्ड को। तो एक सेकंड के लिए भी ये चीजें बंद नहीं हुई थी, ये चल रही हैं बल्कि बढ़ रही हैं। तो दूसरा जो ये एहसास प्रोग्राम कह रही है, उसका भी बजट एनहांस हुआ है। वो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए अब लोगों को पैसे मिल रहे हैं, और अभी तक सिर्फ सैलाब ज़दगान को 70 अरब रुपए की जो कैश ट्रांसफर हैं वो हो चुकी हैं। अब नैब पे आ जाएं। देखिए, 4 साल इन्होंने नैब को जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस या हाई कोर्ट के जजेस जो हैं, उन्होंने मुख्तलिफ बेल्स के मौके पे जो जजमेंट्स दी उस पर लिखा कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है। ये पॉलिटिकल मेरा ख्याल है कोई सिग्नल्स का इशू है, मुझे वैसे भी एक ब्रेक का कहा जा रहा है। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आके हम एहसान अफजल को दोबारा कनेक्ट भी करेंगे और गुफ्तगू को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले राना एहसान अफजल साहब, आप बात कर रहे थे, वो कोई कनेक्शन में इशू आ गया था नैब को लेकर, जो मैंने आपसे सवाल किया था आप उस पर कमेंट कर रहे थे कि ये जो कह रहे हैं कि ये एहतसाब का जनाजा है और आप लोगों का मकसद यही था इतने का। देखिए, सबसे पहले तो नैब जो पीटीआई के दौर में थी उस पर सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस ने कहा कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, ह्यूमन राइट्स वायलेशन और एक आला के तौर पे इस्तेमाल हो रही है, और इन्होंने पूरी क़यादत को जेलों में डाला और कुछ साबित नहीं कर पाए। और बड़ा एक कंट्रोवर्शियल सिनारियो था जहां चेयरमैन की एक बड़ी जो है वो क्वेश्चनेबल वीडियो जो है वो आई, और फिर उन्होंने अपनी जो नौकरी है वो कंटिन्यू की, और फिर उनकी नौकरी की जो तौसीह है वो एक ऑर्डिनेंस के जरिए की गई। तो नैब के ऊपर बड़े सवाल उठते थे। देखिए, ये जो अमेंडमेंट्स हैं वो तकरीबन ज्यादातर तो वो हैं जो पीटीआई खुद करना चाह रही थी, तो उन्हीं को कंटिन्यू किया गया है। नैब को ट्रांसपेरेंट बनाया गया है, मेगा करप्शन की तरफ फोकस करने को कहा गया है, और ये जो छोटे केसेस हैं जो 50 करोड़ से नीचे हैं वो बाकी इदारे जो हैं उनके ऊपर तहकीक करेंगे, वो खत्म नहीं हुई। अगर कोई रेफरेंस बना हुआ था तो वो मुतलका अदारों के ऊपर जो है वो शिफ्ट हो जाएगा। तो ये कहना कि हम इसके लिए आए थे, ये कतई तौर पर गलत है। देखें, नैब एक आला नहीं होना चाहिए। अगर उसको उसके काले कानून को इस्तेमाल करके जो 2-2 साल लोगों को जेल में रखा बगैर रेफरेंस के इन्वेस्टिगेटिव स्टेज पे, इन चीजों को खत्म किया गया है। और अगर इसको कोई गलत तौर पे इस्तेमाल करेगा तो उसकी भी सजा होनी चाहिए। तो मैं समझता हूं कि अकाउंटेबिलिटी बेहतर होगी इन कवानीन के जरिए जो पहले, और ये कुछ साबित पाए, कुछ इनके पास जब वो काले कानून भी थे तब भी कुछ वो साबित नहीं कर पाए। और दूसरी चीज ये है, इनको तो खुद अब जवाब देना चाहिए है कि ये तोशा खाना की जो इन्होंने तोहफे बेचे और फिर इनकी इनकम नहीं डिक्लेयर की, जो फॉरेन फंडिंग केसेस में इन्होंने पाकिस्तानी कानून की धज्जियां उड़ाई, दर्जनों अकाउंट्स की मिस डिक्लेरेशन की, छुपाए उन अकाउंट्स को। इसी तरीके से जो 650 केनाल इमरान खान, उनकी बेगम और फराह गोगी के नाम लगी, 250 मिलियन
की मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो उसको एडजस्ट कराने के चक्कर के अंदर, तो मैं समझता हूँ कि ये तो खुद दोहरा कानून पाकिस्तान का इम्प्लीमेंट करा रहे हैं, इनका तो मौकफ है। चले कि ये उसके ऊपर कहते मेरे हैं ख्याल है कि ऑडिट हमारे जो है क्योंकि उसका अब आगाज हो गया है, तफसीलात जो है वो जल्द सामने आ जाएंगी। लेकिन मैं एक सवाल, चले मैं आपकी जानिब दोबारा आती हूँ। आजम चौधरी साहब पहले कनेक्टेड नहीं थे, वो कनेक्ट हो गया। आजम चौधरी साहब, ये इस सारी मौजूदा सूरत हाल में जहां पर मईशत भी ज़ाहिर एक मुश्किल वक्त है हमारे लिए, मईशत को लेकर सैलाब की बात करें वो एक अलग बहुत बड़ा चैलेंज है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी या अनसर्टेनिटी कह लीजिए, या आपस में जो एक इख्तलाफ है वो भी हम देख रहे हैं कि कोई बहुत ही अरूज पर है। इसमें मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम कंट्री ओवर जो है वो प्रोटेस्ट कॉल्स दे रहे हैं, हम एहतजाजी रैलियां करेंगे। फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि हमने एहतजाजी कॉल दे दी है, डेट अभी हम कुछ दिनों में डिसाइड कर लेंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ज़रूरत पड़ी और इलेक्शन की डेट ना मिली तो हम लॉन्ग मार्च भी कर सकते हैं। तो ये इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर ये होता है तो फिर ये सिचुएशन को मजीद कहाँ लेकर जाएगा? देखिए, इस वक्त अवाम जो है वो तवक्को कर रही थी कि इस मुश्किल सूरत हाल में तमाम पॉलिटिकल पार्टियां, अपोजिशन और गवर्नमेंट की तमाम पार्टियां मिलकर कोई ना कोई लाहे अमल कोई तैयार करेंगी, कोई पाकिस्तान के लिए बेहतरी का कोई रास्ता निकालेंगे। लेकिन पीटीआई क्योंकि प्रोटेस्ट कर रही थी, इमरान खान साहब के जलसे चल रहे थे, और उस वक्त एक जस्टिफिकेशन ये थी कि क्योंकि बाई इलेक्शन होने जा रहे हैं, बाई इलेक्शन में जाहिर है जितने उम्मीदवार हैं वो तमाम लोग अपने जलसे जुलूस करते हैं और वो पॉलिटिकल एक्टिविटी चलाते हैं। तो वो सैलाब की वजह से बाई इलेक्शन भी आपको पता मुलतवी कर दिए गए जी। तो उसके बावजूद अगर पीटीआई की जानिब से रैलियां या जुलूस निकाले जा रहे हैं, निकाल ले, इसमें कोई एतराज नहीं है, उनका आईनी और कानूनी हक है। लेकिन आफ्टर रिहेबिलिटेशन ऑफ द डिजास्टर, देखें उन लोगों को जिनको जरूरत है इस वक्त, आप उन लोगों को पहले देख लें, तरजीह उनको दे दें। सिंध पूरा आपका जो है इस वक्त तबाह हुआ है, बलोचिस्तान तबाह नहीं, हुआ है, रिहेबिलिटेशन उन तो लोगों फिर आप को बहुत ही लंबा बल्कि वो टाइम फ्रेम सेट करें, दैट्स गोइंग टू टेक अ लॉट ऑफ टाइम। ये तो रिलीफ और रेस्क्यू के लिए भी खान साहब ने कहा कि हम जो हकीकी आज़ादी की मूवमेंट है वो हम इस फेज में भी नहीं रोकेंगे, वो काम चलता रहेगा, हम अपनी जो ये वो है मूवमेंट है इसको जारी रखेंगे। लेकिन आप देखें ना कि इस वक्त आप सिर्फ उन लोगों का ये ना देखें कि उनको फौरी तौर पर इमदाद की जरूरत है, उनके कारोबार भी तबाह हो गए हैं। हमारी एग्रीकल्चर जो है वो बिल्कुल वहाँ पे तबाह हो चुकी है। हमें इस वक्त खुदा ना खासा फूड सिक्योरिटी का इशू है। आपने कल देखा कि जो उज़्बेकिस्तान में मीटिंग थी, वहाँ पे ज्यादा जो फोकस रहा है पाकिस्तान का वो खुराक पे रहा है। हमें ऑलरेडी जो है ना खुराक की वजह से, जंग की वजह से रशिया और यूक्रेन की हमें परेशानी थी, और ऊपर से हमारी अपनी सारी जमीनें इस वक्त तबाह हो चुकी हैं। वहां पे तो इस वक्त जानवरों के लिए चारा तक मौजूद नहीं है जो अपन जानवरों को खुराक खिला ले, जिसकी वजह से लाइफ स्टॉक का बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। देखिए, उन लोगों के कारोबार भी उन्होंने बहाल करने हैं और जिंदगी भी बहाल करनी है। अगर आप इस मौके के ऊपर जलसे जुलूस और ये एहतजाज करेंगे तो मैं नहीं समझता कि उन लोगों को कोई फायदा पहुंचेगा। फायदा तो उनको तब पहुंचेगा अगर आप सैलाब जदगान के लिए आप टेलीथॉन कर रहे हैं या आप फंड कलेक्शन कर रहे हैं, वो उन पे खर्च करें ताकि उन लोगों की जिंदगी बहाल हो और पाकिस्तान का निजाम कारोबार जो है वो चले। नहीं तो वो तो खैर किया जा रहा है, वो तो वो कर रहे हैं, लेकिन फिर बात वही आ जाती है। अभी डॉक्टर साहिबा से मैंने 2 दफा सवाल किया, वो कहती हैं कि इन लोगों के साथ इस मौजूदा सेटअप के अंदर जो कि अपनी करप्शन को बचाने के लिए आए हैं, इनके साथ तो बैठ के बात नहीं हो सकती। मैं इसीलिए फिर आपसे ये सवाल पूछ रही हूँ, बिकॉज एज एन इंडिपेंडेंट कमेंटेटर आप क्या समझते हैं कि फिर इस मुल्क के मसाइल का हल क्या है? जी, मैं इस पे अर्ज करता हूँ। डॉक्टर साहबा जो बात कर रही है ना, देखें एक बात, पार्लियामेंट के अंदर जब कोई बात की जाती है तो वो बहुत मुअस्सर होती है, उसकी आवाज भी दूर तक जाती है। अगर पीटीआई को कोई उस पर अंदेशा था कि नैब कवानीन में कोई ऐसी तरमीम की जा रही है या कोई ऐसी अमेंडमेंट्स चल रही है, तो आप बाहर उसका जलसों में उसकी बात करने के बजाय आप पार्लियामेंट के अंदर बैठ के अगर बात करें तो उसमें अपना रोल भी प्ले कर सकते हैं, क्योंकि अपोजिशन ने वहां पे पार्लियामेंट के अंदर किसी बिल को रोकने के लिए अपना रोल प्ले कर लेती है फौरी तौर पर। हमने माजी में देखा है कि जब कोई भी अपोजिशन किसी हुकूमत को थोड़ा सा फायदा पहुंचाना चाहती थी तो वो बाइकाट कर जाती थी। आपने अक्सर देखा होगा बजट के दौरान। और इस वक्त एक परसेप्शन ये आ रही है कि पीटीआई क्योंकि पार्लियामेंट से बाहर जा चुकी है, उनके ज़ाहिर है रिजाइन भी वहां पे नहीं अब तक एक्सेप्ट हुए, तो पीटीआई के बाहर जाने का तमाम तर फायदा जो है वो हुकूमती जमातों को मिल रहा है। तो पीटीआई को मैं तो समझता हूँ कि अब पार्लियामेंट के अंदर बैठकर
اس پہ بات کرنی چاہیے, اور جو ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے چیزیں اس پہ رجسٹ کرنا چاہیے ان کو. بالکل ٹھیک ہے, لیکن پارلیمنٹ از دا فورم جہاں پر ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کہتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے, خان صاحب بھی مسلسل اپنی گفتگو میں کہتے ہیں کہ ایسی کوئی صورت ہی نہیں ہے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ جاؤں. فواد چودھری صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہم بات کر سکتے ہیں اگر الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہو جائے, پھر ہم سوچیں گے کہ ہم مذاکرات کر سکتے ہیں اور جو ایشوز ہیں ان پہ ہم اپنا انپٹ دے سکتے ہیں. سوال ایک ہے جو پچھلے 2-3 دن سے ہر جگہ پر ہو رہا ہے, میں آپ سے بھی کروں گی کہ اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اتنا ہی ناگزیر ہے انتخاب اس وقت اس ملک میں, تو آپ سب سے پہلے تو پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو ڈیزالو کر دیجئے. آٹومیٹکلی 2 بڑے صوبوں میں اگر حکومت نہیں ہوگی, الیکشن کال ہو جائے گا, تو پورے ملک کو خود ہی سے جانا پڑے گا انتخاب کی طرف. انیشیٹو لے لیجئے. جی دیکھیں, اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ کے پی اور پنجاب میں اس طرح سے گورننس کا کوئی ایشو نہیں ہے, وہاں پہ چیزیں ٹیکل ہو رہی ہیں. اگر آپ فلڈ کا رسپانس بھی دیکھیں تو وہ سندھ کے مقابلے میں آپ کو کے پی میں اور پنجاب میں کمپیریٹیولی بہتر نظر آ رہا ہے, کیونکہ وہاں فلڈ کی بات میں آپ کو انٹرپٹ کروں گی. دیکھیں سندھ میں ڈیوسٹیشن بھی تو آپ 11 گنا زیادہ بارش ہوئی ہے, اس کی جغرافیکل, اس طرح کی کمپیریزن نہیں ہو سکتا کہ وہاں پہ کام بہتر ہے یا نہیں ہے. نہیں, اس کی جغرافیکل میں بالکل آپ کے ساتھ ایگری کرتی ہوں, اس کی جغرافی بھی اسی طرح ہے کہ وہاں پہ آٹومیٹکلی وہ زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں. مگر آپ مجھے یہ بھی تو بتائیں کہ وہاں کی گورنمنٹ کی گورننس کدھر ہے؟ یہ سیلاب کوئی پہلی دفعہ نہیں آیا, بار بار آتا ہے. اس گورنمنٹ نے آج تک وہاں کیا کیا ہے؟ کے پی میں بھی آتے تھے, افیکٹ ہوتے تھے, مگر وہاں بہت سارے ایسے بند بنا دیے گئے جس کی وجہ سے کمپیریٹیولی وہ کم افیکٹ ہوا ہے. سندھ کے اندر آج تک وہاں کی گورنمنٹ نے, جو کہ کئی دہائیوں سے وہاں 2-3 ڈیکیڈ سے وہاں بیٹھی ہوئی ہے وہ گورنمنٹ, انہوں نے آج تک اس کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھائے. فلڈز نے تو آنا ہی ہے, آپ کو پتہ ہے ایک سائیکل ہوتا ہے, ایوری فیو ایئرز یہ اس طرح سے میسو فلڈز آتے ہیں, مگر اس دفعہ گلوبل وارمنگ اور دوسری چیزوں کی وجہ سے زیادہ ہوئے. دنیا بھی ریکگنائز کر رہی ہے جی بالکل, نہیں اس کی بہت ایک ون آف, مگر دس وی ہیڈ ٹو فورسی دیز تھنگس, اور ہمیں کچھ تو اقدامات اس کے لیے اٹھانے تھے. یہ سب پچھلے 1 سال سے پریڈکشن ہو رہی تھی کہ اس سال جو ہے یہ کلائمیٹک چینج کی وجہ سے یہ چیزیں زیادہ افیکٹ ہوں گی, مگر وہاں پر سندھ میں گورننس نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہاں پہ لوگوں کے لیے کچھ تو سٹیپس اٹھانے چاہیے تھے. کمنگ بیک ٹو دی اوریجنل کوسچن, آپ کہتی ہیں کہ کے پی کے میں اور پنجاب میں کوئی مسائل نہیں, گورننس نہیں, مسئلے کمپیریٹیولی بہتر ہیں. میں اگر آپ کی بات مان بھی لوں کہ وہاں گورننس کے ایشوز نہیں ہیں, سوال یہ ہے کہ جو براڈر اس وقت آپ لوگوں کا ٹارگٹ ہے, انسائٹ وہ یہ ہے کہ آپ ہی کہتے ہیں کہ ان کو نکالنا ہے اور جنرل الیکشن کرنا ہے. آپ کہتے ہیں اس کے بعد 5 سال مینڈیٹ جو ہوگا اس حکومت کے ساتھ چلا جا سکتا ہے, ایسے نہیں چلا جا سکتا. تو پھر تو گورننس تو پیچھے رہ گئی نا بات, پھر تو آپ لوگ انیشیٹو لیجئے. میں یہ سوال اس لیے کری ہوں کہ خان صاحب نے پرویز الہی صاحب کے انتخاب سے پہلے یہ بات ریکارڈ پر کہی تھی کہ اگر ہماری حمایت سے یہ چیف منسٹر بن جاتے ہیں تو ہم ایک دن بھی اسمبلی نہیں چلائیں گے, ہم آتے ہی تحلیل کر دیں گے. پھر کیا ہوا؟ کیبنٹ بنا دی, کام شروع ہو گیا, اب تو پنجاب چل رہا ہے. نہیں, اس طرح سے وہ بات اس طرح سے نہیں ہوئی تھی. مطلب وہ یہ تھا کہ ہمارے پاس آپشن تھی, مگر ملک میں اگر اس وقت اس کو بھی ڈی اسٹیبلائز کر دیا جائے گا تو پھر میں سمجھتی ہوں کہ فلڈ کے لیے ہمیں تھوڑا سا اس وقت کوئی نہ کسی فارم میں تو کوئی گورنمنٹ چاہیے جو کہ واقعی ہی کام کر رہی ہے. مگر اس وقت دیکھیں یہ لوگ عوام کے نمائندے, ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں, آپ نے بائی الیکشنز میں بھی دیکھا ہے کہ عوام جو ہے وہ ان لوگوں کو اب ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہے, اور جب تک ٹرو ریپریزنٹیشن اوپر نہیں آئے گی میں سمجھتی ہوں کہ پاپولر ڈیسیجنز نہیں ہو سکیں گے, صحیح ڈیسیجنز نہیں ہو سکیں گے. اس وقت ہمیں بہت سارے بڑے ڈیسیجنز لینے کی ضرورت ہے اور اکانومی کو ایک طرف لے کے جانے کی ضرورت ہے, مگر ہم ان لوگوں کو ٹرسٹ ہی نہیں کرے. دیکھیں جن لوگوں کے 2-3 باتیں اس وقت جن کے میجورٹی وزیر جو ہیں وہ کرپشن کیسز جن کے اوپر کھلے ہوئے ہیں, اور یہ نیب کو کالا قانون کہہ رہے ہیں, یہ قانون بنایا کس نے تھا؟ آپ مجھے یہ بتائیں. انہی لوگوں کا بنایا ہوا تھا, اور یہ کیسز ایک ڈکٹیٹرشپ, ایک ڈکٹیٹر کے دور میں یہ قانون بنا تھا, اس کے اندر کون پولیٹیکل پارٹی شامل تھی, کیا تھا, ان کے پاس پہلے بھی موقع تھے, اور دوسرے کیسز ہمارے دور حکومت میں نہیں بنے. لیکن آپ نے 2-3 باتوں کو, میں معذرت کے ساتھ, لیکن 2-3 باتوں کو خود ہی کانٹرڈکٹ بھی کیا آپ نے کہا کہ اس وقت سیلاب کی وجہ سے ہم ڈی اسٹیبلائز نہیں کر سکتے, کہیں نہ کہیں سم فارم آف پروونسز کو تو چلنے دیں. نہیں, لیکن جب آپ جنرل الیکشن کال کریں گے تو پھر تو پورے ملک میں ہوگا نا. مگر یہ کال تو کریں نا. نہیں, کس طرح آپ لوگ اپنے صوبے میں اپنے حکومت چھوڑنے کو تیار نہیں ہے, لیکن آپ ان کو کہتے ہیں جس دن ٹائم فریم دے دیں گے تو اس کے بعد الیکشنز کال ہو جائیں گے. وہاں پہ تو ہمارے پاس ابھی بھی میجورٹی ہے, تو وہاں پر اگر ہم الیکشنز کال کر کے دوبارہ رانا صاحب بریفلی کامنٹ کر دیجیے گا کہ 9-10 مہینے شاید رہ گئے ہیں اس گورنمنٹ کو, اگر یہ اپنا ٹینیور پورا کرتی ہے. یہ لوگ جو اس وقت اسمبلی میں بیٹھے ہیں, یہ لوگ بھی تو ووٹ لے کر آئے نا, تو جن لوگوں کے ووٹ لے کر آئے یہ ان کی ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں. یہ کس طرح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا نمائندہ نہ ہو تو وہ نمائندہ نہیں ہے؟ نہیں, یہ میجورٹی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ لوگ میجورٹی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہیں. یہ مطلب کہ ان کے پاس وہ مینڈیٹ تھا ہی نہیں جو کہ انہوں نے مختلف ذرائع سے جو لے لیا, جس طریقے سے بھی انہوں نے حکومت کو اتارا, جس طرح سے بھی انہوں نے ہمارے 22 لوگوں کو
obviously इसको तो आप एग्री करेंगे कि 22 लोग जो हैं वो पीटीआई के प्लेटफॉर्म से हटे हैं, चाहे उन्होंने जाके इंडिपेंडेंट ऑपोजिशन वहां बनाई हुई है, मगर वो हमें रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, उन्होंने हमारी पार्टी को बिट्रे किया है। बिट्रे किया। अच्छा राणा साहब, एक मैं सवाल आपसे इसलिए करना चाहती हूँ, बीइंग इन गवर्नमेंट, आप सिंस आप बड़े काम करते हैं प्राइम मिनिस्टर उनकी टीम के साथ, ये जो एक प्रेशर है और एक कांस्टेंट खींचातानी इस वक्त इस मुल्क में चल रही है कि जनरल इलेक्शन कॉल कर दें, इलेक्शन होगा, 5 साल का मैंडेट होगा, तभी बात आगे चलेगी, आप लोगों को एज गवर्नमेंट ये नहीं फील होता कि अगर आप समझते हैं कि आप ही मकबूल तरीन लोग हैं इस वक्त इस मुल्क में, तो इलेक्शन कॉल कर दीजिए, 5 साल का पूरा कंप्लीट मैंडेट लेकर आएंगे तो आप लोग भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग फुटिंग पर आएंगे? देखें, इशू ये है कि पाकिस्तान किसी आइन के तहत चलता है ना, और उस आइन के अंदर जो जो टेन्योर है पार्लियामेंट का वो लिखा हुआ है, और उसके मुताबिक अगस्त 2023 में इलेक्शन होने हैं। अगर आपने जो पाकिस्तान को लोगों की जिद के ऊपर चलाना है या उनकी ख्वाहिशात पे चलाना है, और एक पार्टी जो समझती है, खुद समझती है कि वो बड़ी पॉपुलर है, वो कह रही है कि इलेक्शन करा दो, तो इसलिए आप इलेक्शन करा दें, तो अगर आप करा देते हैं इलेक्शन और वो पार्टी इलेक्शन हार जाती है, तो क्या वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आने देगी? नहीं, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि आप सिंगल लार्जेस्ट रिप्रेजेंटेटिव नहीं है इस वक्त इस मुल्क के अवाम के, आप 10-12 पार्टीज इकट्ठे होके नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो वो इसलिए वो कह रहे हैं आप मेजॉरिटी को रिप्रेजेंट नहीं करते। तो ये मैटर नहीं करता ना, इनकी भी जब हुकूमत थी वो कोalition हुकूमत थी, इनके पास भी मेजॉरिटी नहीं थी, तो ये तो कोई देखिए क्या आइन के अंदर मना किया हुआ है कि आप अगर जो है वो मेजॉरिटी पार्टी नहीं है आपके पास पार्लियामेंट, तो आप कोalition हुकूमत नहीं फॉर्म कर सकते? तो ये चीजें तो मजाका खेज है ना। अगर आप किस बेसिस पे कह रहे हैं कि आप इलेक्शन करा दें, आप इसलिए कह रहे हैं क्योंकि मुल्क में साजिश हुई है, साजिश तो बेनकाब हो गई है। आपकी अपनी हुकूमत के फॉरेन ऑफिस ने कोई स्टेटमेंट नहीं दी, आपने चंदे में 36 गाड़ियां अमेरिकन एम्बेसडर से ली, उसको रेड कारपेट दिया, फिर $25,000 माहाना आप लॉबिंग कर रहे हैं यूएस में कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ काम करना चाहते हैं। पाकिस्तान में जो हम कर रहे हैं वो सियासत है, वो सिर्फ हम लोगों को जो है वो मिसगाइड कर रहे हैं। फिर आप यहाँ जो है वो रैल्फ रॉबिन को, एक और लॉबियस्ट को जो है आप उससे मुलाकात करते हैं, तो कौन सी आप अमेरिकन साजिश की बात कर रहे हैं? आप तो उनके साथ तल्लुकात भी बनाना चाहते हैं। अच्छा, इस बात का वैसे जवाब खान साहब बहुत जगह पर दे चुके हैं, वो ये कहते हैं कि दुनिया आइसोलेशन में तो नहीं चलती, वो एक इवेंट, एक इंसिडेंट था, उन्होंने इंटरफेयर किया, इस मुल्क के अंदर चेंज करवाई हुकूमत, लेकिन अब ये तो नहीं है कि हम अमेरिका के बगैर इस दुनिया में एग्जिस्ट करेंगे, हमारे अपने ताल्लुकात हैं, हम उन्हें जारी रखेंगे। नहीं, लेकिन आपने जो देखें, ऐसे नहीं होता। एक मुल्क के खिलाफ आपने इल्जाम लगाया कि उन्होंने फंडिंग की, ना फंडिंग साबित कर, आपने कहा कि उन्होंने इन्वेस्टमेंट की पाकिस्तान में, इनको पैसे दिए जिससे खरीदो फरोख्त हुई, और आपने कहा, और आपने किसी ऑफिशियल फोरम पे उनको प्रोटेस्ट नहीं किया, आप हंसी खुशी उनसे मिलते रहे, तो ये उस साजिश को एक्सपोज करता है, ये दोहरा म्यार बयान करता है। डेफिनेटली कोई भी मुल्क जो है वो आपको, अमेरिका एक सुपर पावर है, आपको तल्लुकात रखने, लेकिन ये जो सिंगल फैक्टर कि आपने ना उनको जो है वो कहीं आपने किसी इंटरनेशनल इंटरव्यू के अंदर इसका जिक्र किया, आप सिर्फ यहाँ पॉलिटिक्स कर रहे हैं पाकिस्तान में, और उधर जो है आप तल्लुकात बढ़ाना चाह रहे हैं जो आपने खराब कर दिए अपनी इसी तरह के बयानात की वजह से। तो मैं समझता हूँ ये काफी हद तक जो इंटरनेशनल साजिश है वो एक्सपोज हो चुकी है। अच्छा, एक ब्रीफ कमेंट कर दीजिए बिफोर आई इंक्लूड आजम चौधरी साहब की, ये जो प्रोटेस्ट और रैली और लॉन्ग मार्च और इस्लामाबाद को बंद करना और धरना और ये सारी आवाजें हम सुन रहे हैं, आ रही हैं पीटीआई की तरफ से, इस तरह की सूरत हाल में बीइंग इन गवर्नमेंट आप आर यू प्रिपेयर्ड, आप इसको किस तरीके से देख रहे हैं? देखिए, अगर ये पाकिस्तान के कानून को वायलेट करेंगे तो पाकिस्तान का लॉ जो है वो इम्प्लीमेंट होगा, जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, व्हिच मींस व्हाट? व्हिच मींस कि इमरान खान साहब अरेस्ट हो सकते हैं? Which means everything। अगर इमरान खान पाकिस्तान के कानून को तोड़ेंगे, अगर वो इजाजत लेके आते हैं इस्लामाबाद में और हम उनको कहते हैं F9 पार्क में आप जाएं और वहां करें, तो वो कर लें, लेकिन अगर वो रेड जोन में आएंगे, अगर वो एक आम आदमी शहरी की जिंदगी को मुतासिर करेंगे या उधर रुकावट बनाएंगे जो कि हुकूमत अलाउ नहीं करेगी, तो फिर जाहिर सी बात है ही विल बी वायलेटिंग द लॉ ऑफ द कंट्री, और उसके मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो वो जो मामला है वो फिर इसी तरीके से होगा। अच्छा आजम चौधरी साहब, ये जो अर्ली इलेक्शन वाला मामला है, अभी आपने सुनी गुफ्तगू डॉक्टर साहिबा की भी, अर्ली इलेक्शन खुद कॉल करने की भी हमें ऐसा लग रहा है कि ये लोग हक में नहीं है, अपने अपने जहाँ जिस सूबे में गवर्नमेंट है वो तो ये करना नहीं चाह रहे, ये चाहते हैं कि ये लोग लीड लें। मैं सवाल ये पूछना चाहती हूँ, एक तो ये कि क्या पंजाब और केपीके में आप समझते हैं कि पीटीआई को इलेक्शन कॉल कर देना चाहिए अगर उनको लगता है यही वाहिद हल है, और दूसरा ये कि जिस किस्म की गुफ्तगू चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में हो रही है पीटीआई की जानिब से, इलेक्शन कॉल हो भी जाता है तो इनका कौन सा मकसद अचीव होगा? क्या ये मानेंगे उस इंतखाब को? वो फिर एक और पेंडोरास बॉक्स नहीं खुल जाएगा आपके ख्याल में? यशवीन, एक तो हम पाकिस्तान की जो सियासी हिस्ट्री में पहली दफा देख रहे हैं कि पाकिस्तान की जितनी भी इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज हैं
तमाम पार्टीज बेक वक्त इस वक्त हुकूमत में भी हैं, अपोजिशन में भी हैं। कुछ वफाक में हुकूमत में है, कुछ सूबों में हुकूमत में है और अपोजिशन भी क्लेम करते हैं। ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। ऐसा ही है। दूसरा ये है कि देखिए, जहाँ तक अदारों का मामला है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, चाहे हमारी आर्मी हो, हमारे अदलिया हो, बाकी अदारे हो, मैं नहीं समझता कि उनको कमज़ोर करके आप अपना कोई मकसद हासिल कर सकते हैं, क्योंकि अदारों को कमज़ोर करने का मकसद है स्टेट को कमज़ोर करना। तो लिहाजा अदारों के ऊपर मलाइन करने की बजाय मेरा ख्याल है कि बाकी सियासी मामलात और जो स्टेट के मामले उन पर ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि लेकिन कल अभी को आपने इलेक्शन हो क्योंकि एक जाते बड़ा हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट रेस कर दिया है, डिफेंस मिनिस्टर की कांस्टेंट स्टेटमेंट्स आ रही हैं और वो ये कह रहे हैं कि जो तकर्रुरी का मामला है ये एक बड़ा ही सिंपल तरीका कार है जो कि आइन में दर्ज है, उसी तरीके कार को फॉलो करके नवंबर में जो कुछ होना है वो हो जाएगा। इसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है पीटीआई की जानिब से। अब देखें ना कि आर्मी चीफ का जो मामला है ये एक बिल्कुल आईनी मामला है, इसके अंदर तो बहस होनी नहीं चाहिए। माजी के अंदर भी हमने देखा है कि आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर बड़ी चीजें जो है ना इस तरह होती थी, कभी एक्सटेंशन के मामला आते थे और जिन जिन पॉलिटिकल पार्टियों ने या पॉलिटिशियंस ने वो स्टेप लिए, अवाम के अंदर उनको कोई अच्छा नहीं समझा गया उन स्टेप्स को। और आज भी अगर कोई पॉलिटिकल पार्टियां उसके अंदर कुछ तरह इंटरफेयर करती हैं तो मैं नहीं समझता कि उससे कोई अदारे की बेहतरी हो रही है या मुल्क की हो रही है। और देखिए, एक तो ये चीज है कि अदलिया ने अपना एक निजाम बनाया है, जो मोस्ट सीनियर जज होता है वो ऑटोमेटिकली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनता है। आर्मी के अंदर भी एक वहाँ का निजाम मौजूद है, आइन मौजूद है, मेरा ख्याल है कि उसके अंदर रहना चाहिए और उसी आइन के तहत आर्मी चीफ की तैनाती होनी चाहिए। ठीक है, अच्छा वक्त भी थोड़ा कम हो रहा है, मैं क्विक राउंड लेना चाह रही हूँ। एक ब्रीफ कमेंट ये भी कर दीजिएगा कि अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असेंबली के सेशन वाले दिन खिताब से पहले एहतजाज करने की जो बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और एक ही जुमले में ये कहना कि हम वहाँ पर नरेंद्र मोदी की शिरकत और मियां शहबाज शरीफ की शिरकत पर एहतजाज करेंगे, क्या हम मैसेज दे रहे हैं इंटरनेशनल? ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। आज मैं वज़ीर आज़म की जो लंदन के अंदर उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू की वो सुन रहा था, उसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि पंजाब या केपी के तामन नहीं कर रहे, उन्होंने ये कहा कि वफाक और तमाम सूबे मिलके सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए मेहनत कर रहे हैं। इसी तरह आप थोड़ा सा माजी में जाएं, आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने उसमें जो रशिया का दौरा था उन्होंने उस दौरे को ऑन किया था, हालांकि उन्होंने ये नहीं कहा कि वो दौरा साबका प्राइम मिनिस्टर ने किया तो हम ऑन नहीं करते। तो इसलिए वहां पे अक़वाम मुत्तहिदा के बाहर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाज करने का मकसद यह है कि आप पाकिस्तान के हवाले से एक वहां पे मैसेज दे रहे हैं जो अच्छा नहीं जा रहा, मोदी के साथ न मिलाएं, क्योंकि पाकिस्तान का वजीर आज़म वहां पे नुमाइंदगी कर रहा है पूरे मुल्क की। आप वहां पे एहतजाज करके आप दुनिया को एक मनफी मैसेज देंगे। डॉक्टर साहिबा मैं चाहती हूँ मुझे बिल्कुल ठीक है चौधरी साहब इस पे जरूर कमेंट करें डॉक्टर साहिबा, क्योंकि देखिए अगर तो वो एक ओवरऑल एजेंडा लेके जा रहे होते, एक रेगुलर सेशन से खिताब करने के लिए एक रेगुलर तकरीर होती, तो मैं तब भी शायद आपसे ये सवाल ना करती, लेकिन क्लियरली वजाहत के साथ बताया जा रहा है कि सैलाब की सूरत हाल इस वक्त मुल्क में जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है उसको उजागर करना है। प्राइम मिनिस्टर है वो इस मुल्क के, सियासत हमारे इख्तलाफात हमें यहाँ तक महदूद रखने चाहिए ना। देखिए जी, मैं समझती कि ये दुनिया से तो अब कोई बात छुपी हुई नहीं है कि वो ही इज़ नॉट अ पॉपुलर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और ये कि प्राइम मिनिस्टर बनने का हक उसी को होता है जो कि मेजॉरिटी के कंसेंसस से आया हो। तो ये तो मेरा ख्याल है कि पूरी दुनिया को पता है। और नहीं देखिए खान साहब कॉन्स्टेंटली जलसे कर रहे हैं, हम बेशक सवाल कर रहे हैं लेकिन कोई रोक नहीं रहा उनको, वो एहतजाज की बात करें, प्रोटेस्ट की बात करें, आप करें ना पाकिस्तान में, वाई देयर जहाँ पूरी दुनिया के सरबराहान जमाए वहां पर क्यों हमने अपने मुल्क के इमेज के साथ ये करना? आई थिंक कि दुनिया के सरबराहान को भी पता है, और जैसे कि कई दफा आप बता चुके हैं कि देखिए उन सरबराहान को हमसे ज्यादा पता होता है कि कौन सा प्राइम मिनिस्टर या कौन सा जो किसी नेशन का लीडर आया, कोई ऐसी कोई खराबी वाली बात नहीं, जाना है कि वो पाकिस्तान में कोई पॉपुलर नहीं है। मैं एहसान से भी इस पे कमेंट ले लूं जी, वो कहती है कि तो दुनिया पूरी को पता है कि प्राइम मिनिस्टर पॉपुलर नहीं है, तो क्या हो गया अगर वहां प्रोटेस्ट हो रहा है? नहीं देखें, पॉपुलैरिटी तो इलेक्शंस में पता चलती है, और कोई अगर पार्टी अपने आप को पॉपुलर कहना शुरू कर दे तो उससे वो पॉपुलर नहीं हो जाती। और अगर इनकी बात में मान भी लूं तो पाकिस्तान की लड़ाई जो है आपको इंटरनेशनली नहीं, वहां तमाशा नहीं लगाना चाहिए पाकिस्तान को। और वहां शहबाज शरीफ PMLN के लीडर नहीं जा रहे, शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान जा रहे हैं। वो PTI के लोगों के भी वजीर आजम है, वो PMLN के भी वजीर आजम है, जैसे इमरान खान साहब पूरे पाकिस्तान के वजीर आजम थे। और मैं समझता हूँ कि वहां जब आप प्रोटेस्ट करेंगे तो आप अपने इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट का जो तमाशा है वो दुनिया के सामने लगाएंगे। और ये किसी के लिए ये मुश्किल काम नहीं है कि इमरान खान साहब बाहर जाएं तो वहां हमारे पार्टी वर्कर्स भी हैं, हम उधर कहें कि जी आप वहां जाके प्रोटेस्ट करें, ऐसे नहीं होना चाहिए। ये कुछ इंटरनेशनली नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल ठीक है, मैं भी यही चीजें पॉइंट हमने- यहाँ पे सर्ट करने की कोशिश कर रही थी कि ये ना करें, पाकिस्तान से बाहर जाके ना करें। वक्त होता तो मैं मजीद आप लोगों से जरूर इस पर बात करती। बहुत शुक्रिया आपका राना एहसान अफजल साहब आपके वक्त के लिए। डॉक्टर नौशीन हामिद, थैंक यू सो मच मैम फॉर योर टाइम। आजम चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है, सब आपका भी आपके वक्त के लिए। व्यूअर्स, प्रोग्राम नुक्ता इतराज से आज के लिए बस यही कुछ। यशमीन जमाल को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।